बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप डेली स्टोरीज ऑफ पाकिस्तान देख रहे हैं और मैं तलहा सुलहरी हूँ। नादरीन कराम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खातून रहनुमा माइज़ा हमीद साहिबा ने कहा है कि जिन्होंने पाकिस्तान को उजाड़ा, कुदरत ने उनकी पूरी जमात को ही उजाड़ दिया। उनके इस स्टेटमेंट पर आपके क्या कमेंट्स हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसी स्टेटमेंट पर अहसन फरहान डार, जो कि मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज़ के स्टूडेंट हैं, इनका एनालिसिस जानते हैं। जी अहसन, माइज़ा हमीद साहिबा ने ये जो स्टेटमेंट दिया है, इस पर आप क्या कमेंट्स करेंगे? जी तो तलहा मैं इसके ऊपर ये कहना चाहूँगा कि जिस जमात ने पाकिस्तान को उजाड़ा वो मुल्क संवारने की बातें कर रही है, वो इस तरीके की बातें करेंगे, ये बिल्कुल ही इसको मैं रबिश कहना चाहूँगा। कि ये देखें 1980 से लेके अब तक इस जमात ने पाकिस्तान का मुसलसल बेड़ा गर्क किया है। लेकिन लेकिन आप कह रहे हैं ना कि उन्होंने मुसलसल बेड़ा गर्क किया। वो कहते हैं हमने मुसलसल कौम की खिदमात की हैं। खिदमात किस लिहाज से की हैं ये देखिए, ये भी तो बताएं ना। इन्होंने सेकेंडरी जो डेवलपमेंट थी उसको ज़्यादा तरजीह दी है, प्राइमरी कामों के ऊपर इन्होंने तवज्जो ना दी। आप देखें ना, हमें हेल्थ एंड एजुकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, इन्होंने इसके ऊपर कोई अच्छे तरीके से काम नहीं किया। मुसलसल इन्होंने कर्जे पे कर्जा ही लिया। ये देखें ना, आप हमारे पास जो मेट्रो बस का प्रोजेक्ट है वो अपने पैसे नहीं पूरे कर पाता, वो इकॉनमी को कैसे संवारेगा? आप ये देखें। और मज़ीद अगर बात करें तो सिफारिशों का निज़ाम इन्होंने इतना ज़्यादा बढ़ाया पाकिस्तान के अंदर। यूथ के अंदर जो टैलेंट था, रियल टैलेंट था, जो काबिल बंदे थे, उनको आगे ना आने दिया गया। और हाल देख लें हमारे इदारों का, रेलवे का हाल आपके सामने है, पीएए का हमारे सामने है। ये पिछले रोज एक स्कैंडल भी पकड़ा गया था कि वहाँ पे जाली लाइसेंस के हवाले से कि अनट्रेन्ड पायलट थे। देखे ना, एक एरोप्लेन हवा के अंदर उड़ना उसने, और काफ़ी ज़्यादा रिस्क है। अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे उस पायलट से जहाज ना उड़ाया जाए, कोई तकनीकी खराबी आ जाए, वो पायलट को अगर समझ नहीं होगी वो तो फिर काफ़ी जानों को ले मरेगा फिर अपने साथ ही। लेकिन माइज़ा हमीद गुज्जर साहिबा को ये क्यों लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान को उजाड़ा है? माइज़ा हमीद गुज्जर साहिबा को क्यों लगता है ऐसे? ज़ाहिर बात है ना, अब जो जिसका पिट्ठू होता है वो उसी की साइड ही लेगा। मैं आपको ज़्यादा, मेरे पास अब अल्फाज नहीं इसके ऊपर बोलने के लिए। पाकिस्तान के ऊपर इन्होंने देखे क्या किया अब तक यूथ के लिए, सिर्फ एक लैपटॉप स्कीम लेके आए। तो वो अगेन कह रहे हैं कि अब हम यूथ को लैपटॉप देंगे, यूथ को हम आईपैड देंगे, टैबलेट्स देंगे, यूथ को इंटर्नशिप्स देंगे, और वाईफाई, मरियम साहिबा ने ये अनाउंसमेंट भी की है कि वाईफाई जो है वो उसको फ्री वाईफाई दी जाएगी। और ऑब्वियसली इसका इस्तेमाल यूथ ज़्यादा करती है, तो इससे यूथ को फ़ायदा होगा। वो इस तरह के प्रोजेक्ट्स की बात कर रही हैं। इन्हें बताएं कि आईटी सेक्टर के लिए अब तक इन्होंने क्या किया, आईटी सेक्टर के लिए ऐसा क्या कर सकते हैं। पहले तो इतना कोई खास नहीं किया, लेकिन इस दफ़ा कह रहे हैं कि हम आईटी सेक्टर के लिए बहुत करेंगे। और एग्जांपल भी दी जाती है कि जो हमारा नेबर है भारत, वो आईटी सेक्टर में काफ़ी आगे चला गया हुआ है, और हमने भी अब आईटी सेक्टर में जाना है। ये मरियम साहिबा ने अभी हालिया ही कहा है। ये हालिया कह रही है ना, चले देखेंगे ये इसके ऊपर क्या सा इनिशिएटिव ले सकते हैं। आप देखिए, हमारे पास अभी सिर्फ 3G ही चल रहा है। ये जो 4G जो मैं लिखा आता है सिम्स के ऊपर, आप देखिए वो सिर्फ उसको अपग्रेड किया हुआ है, वो मुकम्मल 4G नहीं है। अगर आप वर्ल्ड वाइड देखें तो 5G टेक्नोलॉजी आ चुकी हुई है, बल्कि इससे भी दुनिया आगे जा चुकी हुई है। हमारा आईटी सेक्टर देख लें, हमारे पास तो टावर्स ही नहीं है बाकायदा। ये खुद आईटी के मिनिस्टर ने इस चीज़ का इंकशाफ किया था कि हमारे पास टावर्स नहीं है, हम किस तरीके से फैसिलिटी को बहाल कर सकते हैं। 4G की आपने बात की ना, तो 4G आपने कहा कि असल में वो 4G नहीं है, 3G है। बल्कि वो 3G भी नहीं है, वो 2G को थोड़ा सा स्पीड अप किया हुआ है, वो असल में 2G ही है। जी ये देखिए ना, वर्ल्ड वाइड तो हमारे पास 5G टेक्नोलॉजी चल रही है, उससे आगे जा चुकी है टेक्नोलॉजी। जो टेक्नोलॉजी अब आनी चाहिए थी, 5G आ जानी चाहिए थी, इसके ऊपर काम होना चाहिए था। इन्होंने काम नहीं किया। इन्होंने आईटी के लिए कुछ किया नहीं, हमारे पास रेलवे डिपार्टमेंट के लिए कुछ किया नहीं। अच्छा, वर्ल्ड वाइड आपने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 80 की दहाई से इक्तदार में है, ठीक है? तो इन्होंने प्राइमरी वर्क्स नहीं किए, सेकेंडरी वर्क्स किए। प्राइमरी वर्क्स कौन से हैं? देखिए, जो डेवलपमेंट होती है ना, उसके ऊपर एक अच्छी रिसर्च चाहिए होती है। उस एलिमेंट को हाईलाइट करने की जरूरत होती है जो एसेंशियल होता है। हमारे पास भाईजान इस वक्त देखा जाए, इन्होंने अगर गौर से देखे पाकिस्तान के मामलात के ऊपर स्टडी करना शुरू करें, हमारे पास हेल्थ का सिस्टम नाकारा है, एजुकेशन नाकारा है। आप गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर चले जाएं, आपको सैलरी पैकेजेस बहुत अच्छे अच्छे मिल जाएगा टीचर्स के, मगर उनकी क्वालिफिकेशन जीरो होगी, वो बगैर बुक के पढ़ा नहीं पाएंगे।
ٹیچر ظاہری بات ہے جو ایک ٹیچر کتنے ٹائم سے ایک سبجیکٹ کو پڑھا رہا ہے اس کو تو ویسے زبانی پتہ ہو جاتا ہے چیزیں. ظاہری بات ہے نا, ہم اپنی فیلڈ کی ایگزامپل لیتے ہیں, ہم ظاہری بات ہے ڈیلی ہم نے فیلڈ کے اندر کام کرنا ہوتا ہے, ہمیں تو ویسے پتہ لگ جاتا ہے کہ چیز معاملات کیا ہیں, کیا بات کرنی کیا بات نہیں کرنا. خیر یہ تو چلے ڈفرینٹ ہے, وہ ایجوکیشن ہے. ایک سبجیکٹ کے اوپر آپ اتنے ٹائم سے پڑھا رہے ہو, آپ کو تو زبانی پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی ہم نے کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا ہے. وہ بغیر بک کے بول نہیں پاتے اور ان کو دیکھ لیں بالکل الٹریٹ ان کی کنڈیشن ہوتی ہے. اچھا, تو آپ کے خیال میں پاکستان مسلم لیگ نون نے ہیلتھ سیکٹر میں اور ایجوکیشن سیکٹر میں کوئی کام نہیں کیا جب سے یہ اقتدار میں ہے؟ جی بالکل اچھے طریقے سے نہیں کام کیا. کہ لیپ ٹاپ دے دینے سے کوئی ایسی بڑا کام نہیں ہو جاتا. لیپ ٹاپ ظاہری بات ہے کوئی بھی ایک طرح سے انعام ہے نا, یوتھ کو ایک انعام دے رہے ہیں. بھائی آپ اگر آپ نے انعام دینا ہے تو بھائی آپ ایجوکیشن سسٹم کو اوپر لے کے آؤ, ہماری ٹیچنگ فیسلٹیز کو بہتر کریں. کیا کیا ہے؟ کوئی بھی نہیں. گورنمنٹ اسکولس کی میں کو ایگزامپل دے دی ہے. اب وفاق میں ان کا پرائم منسٹر ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا شہباز پاکستان, اور وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ, اور ان کے والد صاحب 3 ٹائم پرائم منسٹر رہ چکے ہیں پاکستان کے. تو ان کی جو اسکروٹنی میں ان کی جو انڈر ہے پاکستان کی کیسی خدمات دیکھ رہے ہیں, اور کیسا پاکستان کو یہ لے کر چلیں گے آپ کے خیال میں؟ اس طریقے سے لے کے چلیں گے مزید قرضے پہ قرضہ بڑھے گا, اور پاکستان کی بائی جان جو فورن سطح پہ جو اس کی ساخت ہے اس کو ڈیمیج کریں گے. وہ کہتے ہیں کام چلاؤ, وہ حساب کریں گے پاکستان کا دوبارہ سے. ہماری معیشت کا مزید بیڑا گرک کرتے چلے جائیں گے جیسے انہوں نے کیا ہے. اس وقت IMF کا پروگرام ختم ہو جائے گا. انہوں نے یہ جو حکومت بنا رہے ہیں یہ صرف قرضہ لینے کے لیے بنا رہے ہیں. ہمیں اس وقت $25 ملین کا جو قرضہ ہے وہ واپس کرنا ہے ورلڈ وائڈ. یہ جناب آپ کو میں بتا دوں, اور 125 ملین یا 125 بلین ڈالر کا, 125 ارب ڈالر کا قرضہ واپس کرنا ہے. بلینز میں 25 بلینز میں واپس کرنا ہے. وہ ہم کہاں سے کریں گے؟ اتنے تو ہمارے ریزروز میں ریزرو سے 3 گنا زیادہ ہے. اگر انہیں حکومت نہ بنائی, کوئی اگر انہوں نے اچھا فیصلہ نہیں لیا تو پھر مجبوراً سرکاری سطح پہ بہت برا حال ہو جائے گا. پاکستان بالکل ہی ڈیفالٹ ہو جائے گا اگر انہوں نے اس پہ کچھ نہ کیا. اگر انہوں نے صرف اپنی ذاتیات کی بنیادوں کو ہی یہ صرف جماعت دیکھتی ہے. نہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس دفعہ ہم اپنے ذاتی مفاد کو نہیں دیکھنا, اس وقت ہم نے قوم کے مفاد کو دیکھنا ہے. پاکستان کی جو یوتھ ہے نا اسپیشل, اس کو امپاور کرنا ہے. یوتھ امپاور ہوگی ایجوکیشن کو آگے لا کر, ہیلتھ کو آگے لا کر. دونوں سیکٹرز بالکل ہی ہمارے بیکار کر کے رکھے ہوئے انہوں نے. پاکستان مسلم لیگ نون یہ کلیم کرتی ہے اسپیشلی مریم صاحبہ کہ 2015 میں ہم ہیلتھ کارڈ لے کر آئے تھے, ٹھیک ہے, اور مریم صاحبہ کہتی ہے کہ میں نے ہیلتھ کارڈ پر بڑا کام کیا تھا. اگر کام کیا تھا تو یہ محترمہ بتائیں نا, پھر یہ ان کے بندے آگے کیوں آ جاتے ہیں اتنے زیادہ؟ جو ہائی لائٹر طبقہ ہے وہ کیوں نہیں آگے آتا؟ وہ کدھر گیا؟ یعنی کہ سوال ہے. یعنی کہ ان کے دور حکومت میں غریب کو ریلیف نہیں ملتا بلکہ امیر کو ریلیف ملتا, آپ کے کہنے کا مطلب ہے؟ جی بالکل, جو ان کے بندے ہیں ان کو ریلیف دیتے ہیں. اپنوں کو نوازتے ہیں آپ کے خیال میں؟ جی اپنوں کی نوازتے ہیں. یہ کیا کریں گے آگے؟ آپ دیکھا نہیں کہ اب مریم صاحبہ کس طرح دورے کر رہی ہیں, کس طرح وزٹ کر رہے ہیں, کس طرح میڈیا انہیں کوریج دے رہا ہے. کیا لگتا ہے کہ یہ کوریج میڈیا تک ہی محدود ہے یا ریئلٹی میں بھی یہ واقعی کام کر رہی ہیں؟ نو, ان سمپل انہوں نے صرف ایک اپنی ایک ہائپ کریٹ کرنے کے لیے یہ دورے کر رہی ہیں تاکہ دکھا سکوں کہ ہم کتنی محنتی ہیں. دکھاوا کر رہی ہیں؟ بالکل دکھاوا. خدمت نہیں کر رہی؟ نہیں. کیا خدمت کی ہے انہوں نے, آگے کیا کریں گے؟ نہیں, اب جیسے وہ میڈیا پہ ہمیں میڈیا کے ذریعے چیزیں پتہ چل رہی ہیں کہ میڈیا میں دکھاتے ہیں کہ مریم صاحبہ آج وہاں گئی ہیں, آج وہاں گئی ہیں, یہ ان کا اناؤنسمنٹ کر رہی ہیں کہ ایسے کرنا ہے ویسے کرنا ہے, غریب کے لیے غریب کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو کیا لگتا ہے کہ یہ جو اقدامات ہیں یہ ایکچوئل میں ہو رہے ہیں یا صرف میڈیا تک محدود ہیں؟ دیکھیے میں میڈیا کا جیسے آپ نے ذکر کیا نا, تو میڈیا کا بیسک کام ہے بھائی جان ہائی لائٹ کرنا ہے ایشوز کو, اویئر کرنا. تو میڈیا اپنا کام کر رہا ہے. آگے اگر یہ محترمہ کی بات کریں تو یہ محترمہ صرف اپنے آپ کو خود آگے ہائی لائٹ کروا رہی ہے تاکہ میں دکھا سکوں کہ ہم پاکستان کے کتنے محب ہیں. ٹھیک ہو گیا. ناظرین, مریم صاحبہ کے دورے آپ بھی میڈیا پر ملاحظہ کرتے ہوں گے. کیا لگتا ہے کہ یہ واقعی عوام کی خدمت کے لیے دورے کر رہی ہیں یا ویسے ہی میڈیا پر خود کو کوریج دینے کے لیے, ایک عوام میں اپنا اچھا امیج بنانے کے لیے کر رہی ہیں؟ اس کے بارے میں آپ کے کیا کامنٹس ہیں, کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, اور ہمارے چینل ڈیلی اسٹوریز آف پاکستان کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا.